अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, पाकिस्तान अदबी फोरम में खुश आमदीद। हम इस प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में अदबी और मालूमाती वीडियोस पेश करते हैं। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के आबादी के लिहाज से सबसे बड़े शहर का तारुफ पेश करेंगे। चलिए शुरू करें आज की वीडियो। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और सनती, तिजारती, तालीमी, मवासलाती और इक्तिसादी मरकज़ है। कराची दुनिया का छठा बड़ा शहर है। कराची पाकिस्तान के सूबा सिंध का दारुल हुकूमत है। शहर दरियाए सिंध के मगरिब में बहेरा अरब की शुमाली साहिल पर वाक़ है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी बंदरगाह और हवाई अड्डा भी कराची में कायम है। कराची 1947 से 1960 तक पाकिस्तान का दार अल हुकूमत भी रहा। मौजूदा कराची की जगह पर वाक़ कदीम माहीगीरों की बस्ती का नाम माई कोलाची था, जो बाद में बिगड़कर कराची बन गया। अंग्रेज़ों ने 19वीं सदी में इस शहर की तामीर व तरक्की की बुनियादें डाले। 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी के वक्त कराची को नौ आमोज़ ममलकत का दार अल हुकूमत मुंतखब किया गया। इसकी वजह से शहर में लाखों मुहाजिरीन का दुखूल हुआ। पाकिस्तान का दार अल हुकूमत और बैन अल अक़वामी बंदरगाह होने की वजह से शहर में सनती सरगर्मियां दीगर शहरों से कब्ल शुरू हो गई। 1959 में पाकिस्तान के दार अल हुकूमत की इस्लामाबाद मुंतकिली के बावजूद कराची की आबादी और मईशत में तरक्की की रफ्तार कम नहीं हुई। पूरे पाकिस्तान से लोग रोजगार की तलाश में कराची आते हैं और इस वजह से यहाँ मुख्तलिफ मजहबी, नस्ली और लिसानी गिरोह आबाद हैं। कराची को इसी वजह से छोटा पाकिस्तान भी कहते हैं। इन गिरोहों की बाहमी कशीदगी की वजह से 80 और 90 की दहाइयों में कराची लिसानी फसादात, तशद्दुद और दहशतगर्दी का शिकार रहा। बिगड़ते हुए हालात को संभालने के लिए पाक फौज को भी कराची में मुदाखलत करनी पड़ी। 21वीं सदी में तेज कौमी माशी तरक्की के साथ साथ कराची के हालात में बहुत तब्दीली आई है। कराची की अमन आमा की सूरत हाल काफ़ी बेहतर हुई है और शहर में मुख्तलिफ शोबों में तरक्की की रफ्तार में बहुत इजाफा हुआ है। कराची दरियाए सिंध के दहाने की शुमाली हद पर वाक़ है। शहर एक कुदरती बंदरगाह के गिर्द वजूद पाया। कराची 52-24 डिग्री शुमाल और 0-3-67 डिग्री मशरिक पर वाक़ है। तारीख के हवाले से कदीम यूनानी कराची के मौजूदा इलाका से मुख्तलिफ नामों से वाकिफ थे। करोकोला, जहाँ सिकंदर आज़म वादी सिंध में अपनी मुहिम के बाद अपनी फौज की वापस बाबुल रवानगी की तोरी के लिए खैमाजन हुआ। बंदर मरवंतोबारा, मुमकिना कराची की बंदरगाह से नज़दीक जजीरा मनोरा, जहाँ से सिकंदर का सिपा सालार नर्स नियारखोस वापस अपने वतन रवाना हुआ, और बारबारिकॉन जो हिंदुस्तानी यूनानियों की बाख्तरी ममलुकत की बंदरगाह थी। इसके अलावा अरब इस इलाका को बंदरगाह दीबल के नाम से जानते थे, जहाँ से मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में अपनी फतूहात का आगाज किया। बरतानवी तारीख दान इलियट के मुताबिक मौजूदा कराची के चंद इलाके और जजीरा मनोरा दीबल में शामिल थे। मौजूदा नाम कराची से पहले कराची को मकरान, बलोचिस्तान के इलाके कोलांच की एक बलोच माई जो कोलांच से इजरत करके यहाँ आबाद हुई थी की निस्बत से माई कोलाची के नाम से जाना जाता था, जिसकी तमाम तर आबादी बलोच थी। माई कोलाची से बाद में कोलाची और बिगड़कर अंग्रेज़ों के दौर में कराची हो गई। 1772 को माई कोलाची को मस्कत और बहरीन के साथ तिजारत करने के लिए बंदरगाह मुंतखब किया गया। इसकी वजह से ये गांव तिजारती मरकज़ में तब्दील होना शुरू हो गया। यूं माई कोलाची में बलोचों के अलावा हमसाया इलाकों की कम्युनिटी भी बड़ी तादाद में बस गई। बढ़ते हुए शहर की हिफाजत के लिए शहर की गर्द फसील बनाई गई और मस्कत से तोपें दरामद करके शहर की फसील पर नस्ब की गई। फसील में 2 दर थे। बलोची में दर गेट को कहते हैं। ये एक दर गेट का रुख समंदर की तरफ था और इसलिए इसको बलोची में खारादर, सिंधी में खारूदर कहा जाता, और दूसरे दर गेट का रुख लियारी नदी की तरफ था और इसलिए इसको बलोची में मिठादर, सिंधी में मिठूदर कहा जाता था। 1795 तक कराची कोलाची ये खान कलात की ममलुकत का हिस्सा था। इस साल सिंध के हुक्मरानों और खान कलात के दरमियान में जंग छिड़ गई और कराची पर सिंध की हुकूमत का कब्जा हो गया। इसके बाद शहर की बंदरगाह की कामयाबी और ज्यादा बड़े मुल्क की तिजारत का मरकज बन जाने की वजह से कराची की आबादी में इजाफा हुआ। इस तरक्की ने जहां एक तरफ कई लोगों को कराची की तरफ खींचा, वहां अंग्रेजों की निगाहें भी इस शहर की तरफ खींच ले।
انگریزوں نے 3 فروری 1839 کو کراچی شہر پر حملہ کیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ 3 سال کے بعد شہر کو برطانوی ہندوستان کے ساتھ ملحق کر کے ایک ضلع کی حیثیت دے دی۔ انگریزوں نے کراچی کی قدرتی بندرگاہ کو دریائے سندھ کی وادی کا اہم تجارتی مرکز بنانے کے لیے شہر کی ترقی پر اہم نظر رکھی۔ برطانوی راج کے دوران میں کراچی کی آبادی اور بندرگاہ دونوں بہت تیزی سے بڑھے۔ 1857 کی جنگ آزادی کے دوران میں کراچی میں 21 اور 9 انفنٹری نے 10 ستمبر کو مغل فرمانروا بہادر شاہ ظفر سے بیعت کر لی۔ انگریزوں نے شہر پر دوبارہ قبضہ کر لیا اور بغاوت کا سر کچل دیا۔ کراچی میں بانی پاکستان محمد علی جناح کی پیدائش ہوئی۔ اس وقت تک کراچی ایک ترقی یافتہ شہر کی صورت اختیار کر چکا تھا، جس کا انحصار شہر کے ریلوے اسٹیشن اور بندرگاہ پر تھا۔ اس دور کی اکثر عمارتوں کا فن تعمیر کلاسیکی برطانوی نوآبادیاتی تھا، جو بر صغیر کے اکثر شہروں سے مختلف ہے۔ ان میں سے اکثر عمارتیں اب بھی موجود ہیں اور سیاحت کا مرکز بنتی ہیں۔ اس ہی دور میں کراچی ادبی، تعلیمی اور تہذیبی سرگرمیوں کا مرکز بھی بن رہا تھا۔ کراچی آہستہ آہستہ ایک بڑی بندرگاہ کے گرد ایک تجارتی مرکز بنتا گیا۔ 1880 کی دہائی میں ریل کی پٹری کے ذریعے کراچی کو باقی ہندوستان سے جوڑا گیا۔ 1881 میں کراچی کی آبادی 73,500 تک، 1891 میں 105, 199 اور 1901 میں 15407 تک بڑھ گئی۔ 1899 میں کراچی مشرقی دنیا کا سب سے بڑا گندم کی درآمد کا مرکز تھا۔ جب 1911 میں برطانوی ہندوستان کا دارالحکومت دہلی بنا تو کراچی سے گزرنے والے مسافروں کی تعداد بڑھ گئی۔ 1936 میں جب سندھ کو صوبہ کی حیثیت دی گئی تو کراچی کو اس کا دارالحکومت منتخب کیا گیا۔ 1947 میں کراچی کو پاکستان کا دارالحکومت منتخب کیا گیا۔ اس وقت شہر کی آبادی صرف 4 لاکھ تھی۔ اپنی نئی حیثیت کی وجہ سے شہر کی آبادی میں کافی تیزی سے اضافہ ہوا اور شہر خطے کا ایک مرکز بن گیا۔ پاکستان کا دارالحکومت کراچی سے راولپنڈی اور پھر اسلام آباد منتقل تو ہوا، لیکن کراچی اب بھی پاکستان کا سب سے بڑا شہر اور صنعتی و تجارتی مرکز ہے۔ کراچی 1980 اور 1990 کی دہائیوں میں تشدد، سیاسی اور سماجی ہنگامہ آرائی اور دہشت گردی کا شکار بنا رہا۔ موجودہ دہائی میں کراچی میں امن عامہ کی صورتحال کافی بہتر ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے شہر میں بہت ترقی ہوئی۔ ابھی کراچی میں ترقیاتی کام بہت تیزی سے جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی ایک عالمی مرکز کی شکل میں ابھر رہا ہے۔ موسم، جغرافیہ اور محل وقوع۔ کراچی جنوبی پاکستان میں بحیرہ عرب کے عین شمال میں واقع ہے۔ شہر کا رقبہ 3.527 مربع کلومیٹر ہے۔ یہ ایک ناہموار میدانی علاقہ ہے جس کی شمالی اور مغربی سرحدیں پہاڑیاں ہیں۔ شہر کے درمیان میں سے 2 بڑی ندیاں گزرتی ہیں، ملیر ندی اور لیاری ندی۔ سیلابی ندیاں، اس کے ساتھ ساتھ شہر سے کئی اور چھوٹی بڑی ندیاں اور برساتی نالے گزرتی ہیں۔ کراچی کی بندرگاہ شہر کے جنوب مغرب میں واقع ہے۔ چونکہ بندرگاہ ہر طرف سے زمین سے گھری ہوئی ہے، اس لیے اس کو ایک بہت خوبصورت قدرتی بندرگاہ سمجھا جاتا ہے۔ موسم، ساحل سمندر پر واقع ہونے کی وجہ سے شہر کا موسم بہت معتدل ہے۔ شہر میں بارشیں کم ہوتی ہیں، سال میں اوسطاً 250 ملی میٹر، جن کا زیادہ تر حصہ مونسون میں ہوتا ہے۔ کراچی میں گرمیاں اپریل سے اگست تک باقی رہتی ہیں اور اس دوران میں ہوا میں نمی کا تناسب بھی زیادہ رہتا ہے۔ نومبر سے فروری شہر میں موسم سرما مانا جاتا ہے۔ دسمبر اور جنوری شہر میں سب سے زیادہ آرام دہ موسم کے مہینے ہیں اور اس وجہ سے شہر میں انہی دنوں میں سب سے زیادہ تقاریب اور سیاحت ہوتی ہے۔ اس شہر کا عام طور موسم سرما سے زیادہ واسطہ نہیں پڑتا اور یہاں کا موسم گرم مرطوب ہی رہتا ہے، لیکن 21 جنوری 1934 میں کراچی والوں نے ایک ایسا دن دیکھا جب کراچی کا درجہ حرارت 0 ڈگری ہو گیا۔ ناظرین، یہ تھا کراچی کا احوال۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور لائک کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں پاکستان کے ایک اور شہر کے تعارف کے ساتھ۔
تب تک اپنے میزبان ضیا صابری کو اجازت دیں۔